जॉन सिम्पसन एक बरतानवी सहाफ़ी हैं। उन्होंने एक तहलका खेज इंकशाफ कर दिया है और इंकशाफात पर मबनी एक ऐसा आर्टिकल लिखा है बीबीसी पर, क्या आपके होश ठिकाने आ जाएंगे। आपको ये समझ आ जाएगी कि यूरोप क्या करने जा रहा है 2026 में। आपको ये समझ आ जाएगी कि अमेरिका क्या करने जा रहा है। आपको ये समझ आ जाएगी कि चीन क्या करने जा रहा है। चंद मिनट अगले आपने मेरे साथ रहना है, एक एक तफसील आपके साथ शेयर करूंगा और आपको ये समझ आना शुरू हो जाएगी कि होने की लगा। अब रिपोर्टिंग करते हुए जॉन सिम्पसन कहते हैं मुझे 60 साल हो गए हैं, मैंने 40 जंगें रिपोर्ट की हैं, मगर इन 40 सालों में मैं आपको ये यकीन के साथ कह सकता हूं कि मेरे लिए सबसे परेशान कुन जो साल था वो साल था 2025 का। जॉन सिम्पसन कहते हैं कि ये जो ज़ेलेंस्की को ये खदशा लायक है कि वर्ल्ड वॉर की तरफ जा रहे हैं, तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रहे हैं, वो कहते हैं मैं मजबूर हूं कि मैं इंडोर्स कर दूं कि हाँ दुनिया तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रही है। बाकायदा उन्होंने ये नक्शा खींचा है और नक्शे में उन्होंने जो तफसीलात शेयर की हैं वो अगर मैं आपको बताऊंगा तो आपको ये पता चल जाएगा कि यूरोप क्या करने जा रहा है, आपको ये पता चल जाएगा कि अमेरिका क्या करने जा रहा है, रूस क्या करने जा रहा है और चीन क्या करने जा रहा है। ये चारों ताकतें क्या करने जा रही हैं, इसके हवाले से उन्होंने बारीक पीनी से उसका जायजा लिया। एक एक करके आपको बताऊंगा। पहली खबर यह है कि उसने कहा जी यूरोप को यह खदशा है कि रूस तैयारी कर रहा है कि जेर जमीन जो केबल हैं जो इंटरनेट कनेक्टिविटी बेहतर बनाती हैं उनको काटने की तैयारी कर रहा है। अगर ये उन्होंने कहा कि अगर ये यूरोप करने में कामयाब, रूस करने में कामयाब हो जाता है, रूस इन केबल्स को काट देता है, तो वजारतें, एमरजेंसी सर्विसेज और कॉरपोरेशन को नकारा बना दिया जाएगा। उसके अलावा प्यूटन काम ये कर रहे हैं कि प्यूटन अपने जो ड्रोन हैं उनको भेजकर यूरोप की मैपिंग कर रहा है, उनके दिफाई जो ठिकाने हैं उनकी मैपिंग कर रहा है। वो कहता है इसकी मैपिंग इस तरह कर रहा है कि कल को कभी भी जंग होती है तो वो पूरे जो यूरोप का सिस्टम है उसको नकारा बना सकता है। ये इतनी हैरान कुन तफसीलात हैं। वो कहता है जी प्यूटन तो एक तरफ ये कह रहा है कि जंग नहीं मैंने करनी, दूसरी तरफ प्यूटन साहब एक और काम ये कर रहे हैं कि वो कहता है जंग नहीं चाहते, लेकिन हम पर जंग मुसल्लत की गई तो सफाई हस्ती से मिटा देंगे यूरोप को। इतनी आगे वो ये कहता है कि जो जॉन सिम्पसन है वो कहते हैं इतने मामलात गड़बड़ हो चुके हैं यूरोप और रूस के दरमियान कि साल्सबेरी में एक रूसी साबिक एक उन्होंने नाम लिया कि सरगई स्क्रेबल एक जासूस था, उसको कत्ल करने के लिए रूस के हाई कमान ने अप्रूवल दे दी। यानी कि रूस में जो यूरोप में पनाह गुज़ीन हैं, जो पनाह गुज़ीन हैं उनको डायरेक्ट बराह रास्त रूस जो है ना टारगेट कर रहा है। और हालात ये है कि 2014 में 2025 में 14,000 के करीब हलाकतें हो चुकी हैं और मामलात इतने गड़बड़ा चुके हैं। फिर उसने गजा का भी जिक्र किया जिसमें 70,000 हलाकतें हैं, साथ 30,000 के करीब औरतें और बच्चे हैं। पूरी तफसीलात जो हैं जॉन सिम्पसन ने बयान की हैं। आगे जो वो बात कहते हैं वो ये कहते हैं कि सूडान में भी हालात गड़बड़ हैं कि 1.5 करोड़ के करीब जो हैं वो अफराद जो हैं वो बेघर हो चुके हैं दो फौज के 2 धड़ों की लड़ाई में। अब वो ये कहते हैं कि हालात इतने खराब हैं कि यूक्रेन की जंग के बाद यूक्रेन को मुकम्मल तौर पर यह मजबूर कर दिया जाएगा कि यूक्रेन अपने जो हिस्से हैं वो छोड़ने पर तैयार हो जाए और डॉनबास का इलाका भी उसको छोड़ने पर मजबूर कर दिया जाएगा और वो बिला हर मुआहदे को कबूल कर लेगा। मगर यूरोप के लिए ये खतरे की घंटी बज चुकी है। उसके मुताबिक आप अंदाजा करें कि यूरोप जो है इतना डर रहा है जंग से। 1999 में जब बरतानवी कमांडर और फ्रांसीसी कमांडर को नेटो के कमांडर ने कहा कि भाई वो एयरफील्ड जिस पे रूस कब्जा करके बैठ रहा है तुम जाके उसका कब्जा वापस ले लो, तो बाकायदा बरतानवी और फ्रांसीसी कमांडर ने कहा था क्या भाई तुम हमारी जंग दोबारा करवाना चाहते हो, क्या तुम आलमी जंग छेड़ना चाहते हो। यानी कि इस कदर खतरा जो है वो मामलात को गड़बड़ा चुका है। उसने कहा हालात ये हैं कि यूरोप को अपनी शदीद खतरात लाहक हैं रूस से, और दूसरी तरफ जो अमेरिका है वो अमेरिका बाज़ाब्ता तौर पर मुंह मोड़ता नजर आता है। वो आलमी निज़ाम जिसका अमेरिका सरखेल था और यूरोप को और दुनिया को कमांड करता था वो टूट चुका है। और हालात और वाक़यात की तरतीब यह है कि 2027 तक जब डोनाल्ड ट्रंप की मुद्दत सदारत ख़त्म होगी वो अमेरिका को इतना तन्हाई और अपने मरकज़ी अपने ज़ाती मफादात तक मरकूज करवा चुका होगा कि कोई भी पेंटागन का कमांडर या दूसरा मामला वो यूरोप के करीब जाने पे मजबूर नहीं कर सकता, यूरोप की रहनुमाई और यूरोप के साथ देने पर तैयार नहीं कर सकेगा। उसकी वजह यह है कि अमेरिकन को डोनाल्ड ट्रंप ने यह बावर करवा दिया है कि यूरोपियन जो हैं वो 1 रुपया नहीं निकालते, वो सारा पैसा जो है वो अमेरिका का लगवा रहे हैं, खुद ये पैसा नहीं लगाते, खुद ये लड़ने को तैयार नहीं है, खुद ये आलमी सतह पर नेटो का शराकतदार नहीं बनते।
اس صورت میں ہم ان کا کیوں ساتھ دیں؟ ہم صرف اپنے مفادات کی نگرانی کریں گے۔ اور حتیٰ کہ جو قومی سلامتی جو اسٹریٹجی ہے جو ہر صدر جاری کرتا ہے، اس کی اسٹریٹجی کے حالات اور واقعات یہ ہیں کہ اس پہ بدترین تنقید کا نشانہ جو ہے وہ باقاعدہ یورپ کو بنایا گیا، مگر اس اسٹریٹجی کی کرملن نے تعریف کی۔ کرملن یعنی جیسے ہم اسلام آباد کہتے ہیں نا، کرملن جب کہا جاتا ہے تو اس کا روس کا دارالخلافہ ہے۔ وہ کہتا ہے جی یہ وہ اسٹریٹجی ہے جس کی روس تعریف کر رہا ہے، اور یورپین کے بارے میں سخت تنقید کی گئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی قومی سلامتی اسٹریٹجی میں۔ باقاعدہ طور پہ کارنر کر دیا گیا ہے یورپ کو۔ یورپ پر اس وقت خوف طاری ہے، لرزہ طاری ہے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ امریکہ ان کی مدد کو آئے گا، وہ تاثر ٹوٹ چکا ہے۔ یورپین بھرپور تیاری کرتے نظر آ رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے کسی طور سے ہم معاملات کو آگے لے جائیں۔ آپ کو یاد ہوگا یورپین لیڈر سے ملاقات کی تھی ڈونلڈ ٹرمپ نے، خود ٹیبل کے اس طرح بیٹھ کے، تو ایسے ٹیبل پہ سارے یورپین لیڈرز کو بٹھا دیا تھا۔ انتہائی خطرے کی گھنٹی تھی جو باقاعدہ طور پہ بجائی گئی ہے، کس کے لیے؟ یورپین کے لیے۔ اور یہ بڑی وہ کہتے ہیں تضحیک انگیز لمحہ تھا یورپین کے لیے کہ ساروں کو ایسے بٹھا دیا۔ پھر آپ نے دیکھا ہوگا زیلنسکی کو ساتھ بٹھا کے اس نے کہا تم کچھ بھی نہیں ہو، کہ اگر ہم پیچھے ہٹ جائے تو تم کچھ بھی نہیں کر سکتے، تم کچھ بھی نہیں کرنے کے قابل۔ ساتھ بٹھا کے ڈونلڈ ٹرمپ نے جھاڑا تھا۔ وہ بیسیکلی کیا تینوں تو سنا نو والی صورتحال تھی، کیونکہ یورپ جو ہے وہ زیلنسکی کے یوکرائن کے پیچھے ہے اور حالات خراب ہیں۔ اور اگر میں آپ کو بتاؤں یہ یوکرائن کا پرابلم کیا ہے، یوکرائن کا پرابلم یہ ہے کہ یوکرائن جب 1989 میں جب روس کا جو شکست خوردہ ہو گیا تھا، ٹوٹ گیا تھا، اس وقت یہ معاہدہ کیا گیا تھا کہ یوکرائن میں کوئی بھی نیٹو وہ اتحاد ہے جو امریکہ اور یورپ نے مل کے روس کے خلاف بنایا تھا۔ نیٹو کے کوئی بھی فٹ پرنٹس یوکرائن میں نہیں ہوں گے، مگر یوکرائن کو اندرونی معاملات کر کے نیٹو میں شامل کیا جا رہا تھا۔ یعنی کہ نیٹو وہ اتحاد، وہ دفاعی الائنس تو جو یورپ میں موجود تھا اور امریکہ کے درمیان تھا، اس کو یوکرائن یعنی روس کے ڈور سٹیپ پہ لایا جا رہا تھا۔ اس وجہ سے روس نے حملہ کر دیا تھا۔ روس کہتا تھا یہ کام نہیں کرنا، لیکن یہ یوکرائن زور دے کے چاہتا تھا کہ کسی طریقے سے وہ نیٹو کا اتحادی ہو جائے۔ دراصل نیٹو ایک ایسا اتحاد ہے جس پر ایک پر حملہ سب پر حملہ سمجھا جاتا ہے، اور ایک پوری کی پوری سیکیورٹی گارنٹی ہے کہ یعنی کہ پورا یورپ اس کے خلاف لڑے گا اگر ایک جو کوئی ملک ہوگا اس کے خلاف جنگ چھیڑے گا۔ اس وجہ سے یورپ نیٹو جو یوکرائن تھا نیٹو کا اتحادی بننا چاہتا تھا، جس کو قبول نہیں کیا پیوٹن نے اور اس پہ حملہ کر دیا۔ اب حالات اور واقعات کی ترتیب یہ ہے، 44 کروڑ سے زائد ہونے کے باوجود یورپین 14 کروڑ والے روس سے ڈر رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جنگ کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ جان سمپسن نے کہا کہ وہ جنگ کے لیے تیار نہیں ہے، ان کی وہ تیاری نہیں ہے۔ اب وہ جو لگژری، وہ جو آسائشیں انجوائے کرتے رہے ہیں امریکہ کے بلبوتے پر، وہ ختم ہو گئی ہیں۔ اب پورے یورپ پر خوف لرزہ طاری ہے۔ اس وجہ سے جان سمپسن کہتے ہیں کہ جنگ کے خطرات منڈلا رہے ہیں۔ دوسرا جو خاص طور پر چین کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ چین بہر طور، امریکیوں کی یہ اطلاعات ہے کہ ہر 2 صورتوں میں 2027 تک چین جو ہے وہ تائیوان پر قبضہ کر لے گا اور معاملات کو کسی طور پہ بھی روکا نہیں جائے گا، اور 2026 میں چین ڈومینیٹ کر جائے گا اور اس کے خد و حال واضح ہو جائیں گے وہ کس انداز سے آگے لے کے معاملات کو چلے گا۔ چین کی انہوں نے کہا جی مزید طاقت بڑھے گی، مزید ہیجمنی بنے گی، مزید اجارہ داری بڑھے گی۔ یہ ہے وہ سارا منظرنامہ 2026 کا یورپ، امریکہ، چین اور روس کے حوالے سے۔ یہ تھا آج کا ویلوگ۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو بٹن کو دبا دیں تاکہ ہم ایسی معلومات آپ تک پہنچاتے رہیں۔ بہت شکریہ۔